बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब और फेसबुक चैनल महमूद इद्रीस महमूद। कल का दिन काफ़ी इंकशाफात से भरपूर गुजरा कि जब शाम के साथ साथ कुछ खौफनाक किस्म की एक प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई लंदन से। अगरचे ये प्रेस कॉन्फ्रेंस पिछले एक हफ्ते के करीब से मुतवक्किल थी, मगर कल के दिन ये प्रेस कॉन्फ्रेंस हो गई। अगरचे इसकी पहली तारीख हफ्ते के दिन की थी कि हफ्ते के दिन ये प्रेस कॉन्फ्रेंस होगी, मगर ये प्रेस कॉन्फ्रेंस इतवार के दिन हुई, तो गालिबन वो हफ्ते का दिन शायद यूके के हिसाब से हफ्ते का दिन हो। बहरहाल ये इंकशाफात से भरपूर आपने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस देखी। सैयद तस्नीम हैदर, इन्होंने ये क्लेम किया है कि मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ ने तीन मुख्तलिफ मुलाकातों में नासिर भट्ट के ज़रिए से इन मुलाकातों का एहतमाम हुआ। इसके दौरान मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ ने शहीद अरशद शरीफ के मामले में और इमरान खान के मामले में उनके कत्ल के हवाले से सैयद तस्नीम हैदर से मुआवनत मांगी। मुआवनत शूटर्स की सूरत में उनसे शूटर्स अरेंज करने के लिए कहा गया, लाहौर, गुजरात के करीब और कीनिया या दुबई में, जिस पर सैयद तस्नीम हैदर के मुताबिक उन्होंने पहले सोच के जवाब देने का कहा। उसके बाद उन्होंने माजरत कर ली, जिसके बाद उनको बताया गया कि शूटर्स अरेंज हो चुके हैं। अब ये थी वो प्रेस कॉन्फ्रेंस जो ऑलरेडी कल आप देख चुके हैं, जिस पे मुख्तलिफ़ किस्म के रिएक्शंस भी आ गए और मुख्तलिफ़ किस्म के रिएक्शंस की बात हो भी रही है। मुख्तलिफ़ किस्म के मुख्तलिफ़ हलकों से रिएक्शंस आ भी गए। इस चीज़ को अगर हम वैट करें तो देखें, हमें सबसे पहले हम अगर अरशद शरीफ के मामले को अगर लेते हैं, तो अरशद शरीफ का मामला ऐसा है कि उनको कीनिया में जहाँ शहीद किया गया, उसमें कोई वहाँ के नॉन स्टेट एक्टर्स ने इसका वहाँ किसी नॉन स्टेट एक्टर ने इस कार्रवाई की जिम्मेदारी कबूल नहीं की कि एक इदारे ने इस बात का दावा किया कि उन्होंने मिस्टेकन आइडेंटिटी की वजह से अरशद शरीफ को शहीद किया। अगरचे उनके मुख्तलिफ बयानात वक्त के साथ साथ बदलते रहे, मगर जिम्मेदारी से वो अब तक पीछे नहीं हटे कि ये कत्ल उन्होंने किया है। देखें, अगर माजी की अगर झलक से दिखाऊं तो अक्सर ऐसा होता था कि पाकिस्तान में किसी जगह किसी के ऊपर कोई खुदकुश हमला होता था या उसको कोई कत्ल करता था, जिम्मेदारी उठाती थी तहरीक तालिबान पाकिस्तान। एक फ़ोन कॉल जाती थी किसी बड़े इदारे को, सहाफ़ती इदारे को, जिसमें से अक्सर जियो न्यूज़ या एक्सप्रेस वालों के पास कॉल जाती, जावेद चौधरी या फिर हामिद मीर या फिर किसी और के पास कॉल जाती और वो कहते कि ये कार्रवाई हमने की है। तो बहुत सारे लोग जानते हैं कि ये जितनी भी ऐसी जो बैंड आउटफिट्स हैं या फिर इस तरह के नॉन स्टेट एक्टर्स जो हैं, वो मतलब रेंटल बेसिस पे ये फैसिलिटीज़, ये सर्विसेज प्रोवाइड कर देते हैं कि वहाँ पे उनको सिर्फ क्लेम करना है, ऑनरशिप अपने ऊपर लेनी है, और एक्चुअल जो एग्जीक्यूट करने वाले जो हैं वो कुछ और होते हैं। तो एग्जैक्टली अरशद शरीफ के मामले में ज़्यादा चांसेस इस बात के हैं कि एक्शन किसी और ने किया है, क्लेम कोई और कर रहा है। अब ये क्लेम जो कोई और कर रहा है, ये अब इतना आसान नहीं है कि एक जेएसयू जो कीनिया की एक बाकायदा पुलिस है और पुलिस में भी एलीट पुलिस समझी जाती है ये, और इसका ज़्यादा कनेक्शन जो रहता है वो आर्मी से रहता है इनके। अगर जेएसयू को पाकिस्तान के तनाजुर में समझना चाहें तो आप समझ लें कि पाकिस्तान में जो सीटीडी का रोल है वो एग्जैक्टली जेएसयू का रोल है कीनिया में। यकीनन आप लोगों को मालूम होगा कि सीटीडी अपनी लाइन से ज़्यादा वो कंट्रोल में रहती है खुफिया इदारों के या फिर मिलिट्री के। अगर इसके भी रेफरेंस में मैं आपको कोई वाक़या कोट करूँ आपकी मालूमात के लिए या रेफरेंस के लिए, तो अब से चंद हफ्ते पहले पाकिस्तान के साबिक़ वज़ीर आज़म इमरान खान के ऊपर होने वाले कातिलाना हमले में जब जो बज़ाहिर मुल्ज़िम था नवेद, उसको जब जाए वक़ूआ से गिरफ़्तार कर लिया गया, तो उसके बाद उनको फ़ौरी मुंतकिल किया गया, गुजरांवाला के किसी थाने में मुंतकिल किया गया, जिसके बाद उनकी जो कन्फेशनल स्टेटमेंट्स आईं, उसके बारे में यही क्लेम है कि वो
CTD کے زیر حراست یہ ان کے بیانات آئے۔ اب اس پہ لوگوں کے سوالات کیوں اٹھے کہ یہ جو بیانات آئے تو اس میں انفلوئنس تب سے لے کر اب تک یہ FIR نہ کر سکنا، یہ انفلوئنس جو ہے آپ کو کنیکشن سمجھ میں آ رہا ہوگا کہ CTD زیادہ کلوز کنیکشن میں رہتی ہے اپنی لائن کی نسبت خفیہ اداروں کے یا پھر ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے۔ تو اسی طرح سے جو آپ کا JSU ہے، کینین آرمی سے ان کی اسٹرانگ بانڈنگ رہتی ہے۔ تو ہم یہ جو سید تسنیم حیدر کا میٹر ہے، اس کے اندر اگر ہم اس کو مینو ان تسلیم بھی کر لیں تو یہ کافی مشکل بات ہے کہ ایک انڈیویجول یعنی سید تسنیم حیدر کو یہ آفر ہوئی، انہوں نے لیت و لال سے کام لیا، کسی اور کی طرف سے یہ معاملہ ٹیک اپ ہو گیا، انہوں نے اس پلان کو ایگزیکیوٹ کر لیا۔ مگر چیزیں اتنی آسان نہیں ہیں کہ ایک فرد کسی دوسرے ملک میں اتنی منظم کارروائی کرے اور وہ ملک اس کو اس طرح سے بیٹھ کے اس کو شیلٹر کرے، انلیس اور انٹل کہ آپ کے پیچھے کوئی اسٹیٹ لیول کی پاور شامل نہ ہو۔ تو اتنا آسان نہیں ہے کہ یہ واقعہ اس طرح سے سید تسنیم حیدر کہیں کہ میاں نواز شریف واحد انوالو ہیں۔ اب معلومات تک رسائی اتنی مشکل نہیں رہی ہے تو اس لیے اتنا آسان نہیں ہوگا۔ اگر آپ جمال خشوگی کا واقعہ ریفرنس میں اگر آپ ریکال کر لیں تو وہ پوری گورنمنٹ، پوری اسٹیبلشمنٹ ان کے انوالو تھی، بٹ لوکل گورنمنٹ اس میٹر میں انوالو نہیں تھی۔ جس ملک میں، جس سرزمین پہ جمال خشوگی کا واقعہ ہوا، وہاں پہ وہ ملک اس میں پارٹی نہیں تھی، جس کی وجہ سے معاملات کے اوپر سے کافی پردے اٹھے اور محمد بن سلمان کو بہت سختی کا سامنا کرنا پڑا۔ اور شاید وہی وجہ تھی کہ ٹرمپ کے بہت ساری ایسی ڈیمانڈز جو شاید MBS نارمل سچویشن میں پوری نہیں کرتے، جمال خشوگی کے معاملے کی وجہ سے ٹرمپ کی وہ باتیں بھی MBS کو ماننی پڑی، یا پھر اس نئی دوستی کا آغاز نئے ٹرمز پر ہوا۔ بالکل اسی طرح سے جب تک بہت مضبوط، بہت طاقتور انوالومنٹ نہیں ہوتی، یہ بعید از قیاس ہے کہ کینین گورنمنٹ اس میٹر کو اتنا بیک کرے، اور یہ معاملہ اتنا آسان نہیں۔ ہاں، جو تسنیم حیدر نے جس بات کا اعتراف کیا ہے، ان کو اس معاملے میں شامل تفتیش ضرور کرنا چاہیے کہ ہو سکتا ہے ان کے بیانات سے اور ان کی اس معاملے میں شامل تفتیش ہونے سے شاید اس معاملے کی صحیح سمت میں مدد ملے۔ مگر بہرحال یہ معاملات بائی دا وے کنٹروورشل نہیں بن رہے، ان کو کنٹروورشل بنایا جا رہا ہے۔ تو دیکھیں، اب بہت ساری قیاس آرائیاں ہیں، بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ نئے آرمی چیف کے انتخاب کے حوالے سے شاید کچھ طاقتور حلقوں اور مسلم لیگ کے درمیان کچھ نااتفاقی ہے، جس کی بنا پر ان کو نکیل ڈالنے کے لیے شاید اس طرح کا کردار لانچ ہوا ہے۔ تو یہ ایسے کردار آپ کو تمام پارٹیز میں ملیں گے۔ تو وہ لوگ جو اس میٹر پہ بہت خوش ہو رہے ہیں کہ شاید ان کے ہاتھ کچھ بہت بڑا انکشاف آ گیا ہے، تو میری ان سے گزارش ہے کہ دل تھام کے رکھیں، ذرا سیٹ بیلٹس باندھیں، بہت چھوٹی چھوٹی باتوں پہ بہت جلدی بہت خوش نہیں ہونا چاہیے۔ اگرچہ تسنیم حیدر کی باتوں کو اگنور نہیں کیا جانا چاہیے، مگر یہ ایک سوچے سمجھے منصوبے کے تحت کسی خاص ڈائریکشن میں اتنے بڑے واقعے کو، اتنی بڑے انسیڈنٹ کو ڈالنے کی کوشش بھی کامیاب نہیں ہونی چاہیے۔ اپنے دوستوں کا بہت خیال رکھیں، پھر ملاقات ہوگی نیکسٹ ولاگ میں۔ اللہ حافظ۔